जनाब स्पीकर, 75 साल से हम एक ही दायरे में घूम रहे हैं। जब वहां पर हम थे तभी भी यही कुछ हो रहा था, अब जब हम यहाँ पर आ गए हैं तभी भी वही कुछ हो रहा है, और कल फिर जब वहां पर जाएंगे तो शायद यही तसलसल फिर भी चलता रहेगा। तो ऐसी सूरत हाल में जब हम अपने ये जो बजट के फिगर्स और अपनी जो ग्रोथ रेट को देखते हैं, अपनी फिर मईशत को देखते हैं, यहाँ पर अपने मुल्क में जो इन्वेस्टमेंट है उसको हम देखते हैं, तो मईशत क्यों बेहतर होगी, हमारे एक्सपोर्ट्स क्यों बढ़ेंगे, क्यों? जब यहाँ पर इस तरह का सियासी माहौल जब तक होगा कि सियासी वर्कर्स को उठाया जाएगा और उसको चर्च के पर्चों में अंदर किया जाएगा, तो क्या मतलब ये दुनिया कोई इतना भी वकूफ है दुनिया में कि वो ये आएगा और फिर इस मुल्क में यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करेगा? और ये पूरी दुनिया अपने अब ये बात कहना शुरू कर दी है। मतलब ये IMF की चीफ जो है नेथन पोर्टर, पाकिस्तान को जो के लिए उनके जो सरबराह हैं, उन्होंने अपने स्टेटमेंट में वाज़ेह तौर पर कह दिया अब उनके बगैर हम अपना मुल्क भी नहीं चला सकते। ये जो मौजूदा बजट हमने पेश किया है ये भी हम उनके बगैर नहीं चला सकते। अब उन्होंने बाकायदा डिक्टेशन भी देना शुरू कर दिया और वो कह दी कि वी टेक नोट ऑफ द रिसेंट पॉलिटिकल डेवलपमेंट्स एंड व्हाइल वी डू नॉट कमेंट ऑन डोमेस्टिक पॉलिटिक्स वी डू होप दैट अ पीसफुल वे फॉरवर्ड इज फाउंड इन द लाइन विद द कॉन्स्टिट्यूशन एंड रूल ऑफ लॉ। अब ये जब आपका अपना हाउस इन ऑर्डर नहीं होगा तो फिर दुनिया तो यह बात कहेगी आप, और फिर आप में वो कॉन्फिडेंस भी नहीं होगा कि फिर आप अपने आप को डिफेंड कर सके दुनिया के किसी भी फोरम में। मतलब इसको कौन जस्टिफाई कर सकता है कि एक पॉलिटिकल वर्कर को आप उठाएं और उसके ऊपर चर्च का पर्चा? मतलब कानून और बिल्कुल अंधेर नगरी है जिसका जहां पर जितना बस चलता है वो उसका इतना ही मिसयूज करता है। और कानून को मैं हमेशा से कहते आ रहा हूं कि वेपनाइज किया गया है। कानून को जिस मकसद के लिए बनता है उस मकसद के लिए नहीं इस्तेमाल किया जाता। कानून को आवाजों को दबाने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, और बदकिस्मती से ये अब भी हो रहा है। तो मैं गुजारिश करूंगा, अब ये भी पता नहीं चल रहा है कि अदरवाइज भी हमने ये एग्जांपल देखी, लेकिन अब तो ये जो निगरान हुकूमतें हैं वो वैसे भी अपने बड़ी कमजोर होती है उनको वो तो वैसे ही उन्होंने डिक्टेशन के जरिए सिस्टम को चलाना होता है। लेकिन ये बड़ा अफसोसनाक है जनाब स्पीकर, ये नहीं होना चाहिए था। जिस मकसद के लिए PDM बनी थी, जो इनिशियली जो चार्टर ऑफ डिमांड था, वो मतलब जब यहाँ पर उनको इक़्तिदार मिला वही चीज़ फिर भी रिपीट हो रही है। तो मेरे ख्याल में ये बड़ा एक अफसोसनाक अमल है। इसकी जितनी भी मजम्मत की जाए वो कम है, और इसकी रोकथाम अगर किसी भी स्टेज पर नहीं की गई। देखिए ना, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी एक ऐसा स्टेज आया था हमारी मुल्क की सियासी तारीख में जब इन चीज़ों को रोका गया, और उसके बाद हुकूमतें बदली, लेकिन इस लेवल की पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन फिर कभी नहीं हुई। अब हम ये समझ रहे हैं कि ये जो हाइब्रिड रिजीम जिस तरीके से इंस्टॉल की गई थी और उसकी तसलसल में अभी तक ये जो कुछ हो रहा है उसको रोकना होगा। अगर नहीं रोका तो फिर वो एक ही सर्कल में ये सारा सिलसिला चलता रहेगा, कोई भी बचेगा नहीं। देखिए ना, मुझे अभी भी याद है कि नवंबर 2021 में वहां पर मैंने तकरीर की थी, और वो उस वक्त यहाँ पर PTI वाले बैठे थे, और इस वजह से मेरी तकरीर की, वो कोई एक बिल ला रहे थे जिसमें उन्होंने कहा था कि भाई जो कोई फौज के खिलाफ बोलेगा उसके खिलाफ इतने उनको सजा होगी। अब वहां पर जब हमने वहां पे एतराज किया, यहां से PTI वाले बड़े बड़बड़ा रहे थे कि भाई ये वो कर रहा है और वो कर रहा है। तो उस वक्त ही मैंने उनको कह दिया था कि ये टाइम बड़ा कम है, ये कल आप ही को काटेंगे। अब वो फिर प्रैक्टिकली सब कुछ देख लिया। तो ये मतलब इसको रोकना होगा किसी न किसी स्टेज पर। मईशत भी तब यहाँ पर आजकल चार्टर ऑफ इकोनॉमी का बहुत ज्यादा की बहस हो रही है, लेकिन इकोनॉमी मतलब किस तरह उस पर आप डिबेट कर सकते हैं, किस तरह उसमें आप बेहतरी ला सकते हैं जब आपकी सियासी सूरत हाल ये हो, जब मुल्क में कानून और आइन नाम की कोई चीज ही ना हो, तो सियासी सूरत हाल को जब वो स्टेबल ना हो तो फिर मईशत तो सवाल ही पैदा नहीं होता कि यहाँ पर इन्वेस्टमेंट आए और आपकी ग्रोथ रेट बढ़े और आपकी फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व वो बढ़े। तो बाकी वो जो यहाँ पर लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, मैं काफ़ी तफसील में उस पर बात, ये बजट जो फिगर्स है उस पर
کرنا چاہتا تھا کہ کیا کیا سچویشن ہے، لیکن میں اس پہ کیونکہ یہ جو حالات میں دیکھ رہا ہوں آج صبح جو ہوا اس کے بعد میرا دل نہیں کر رہا کہ اس پہ میں بہت زیادہ کچھ تفصیل میں بولوں، لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ ساتھ ہی ساتھ یہ جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ہے اس میں وہ بھی دن بدن بگڑ رہی ہے، اور وہ میں اس اسمبلی میں پہلے دن سے جو میری تقریر تھی اس سے لے کر آج تک میں تسلسل سے یہ بات کرتا رہا ہوں کہ لا اینڈ آرڈر کی سچویشن دن بدن بگڑتی ہے۔ اب کوئی بہت بڑا سانحہ ہوتا ہے تب ہمیں پھر جا کر کبھی یاد آ جاتی ہے ایک آدھ نیشنل سیکیورٹی کی میٹنگ یہاں پر لائی جاتی ہے، اور اس کے علاوہ ایک دن سے زیادہ نہیں، وہ بھی صرف ایک دن اس پہ بحث ہوتی ہے، پھر باقی خیر خیریت۔ تو ڈپٹی اسپیکر صاحب آپ کا بھی علاقہ، آپ کو بھی پتہ ہے کہ الیکشن آنے والا ہے، اور الیکشن کمپین آپ کے لیے کتنی مشکل ہوگی، پھر ہمارے لیے کتنی مشکل ہوگی۔ بالکل میدان جنگ ہے، اور وہاں پر باقاعدہ ایک کنونشنل وار کی تیاری کی جا رہی ہے، اور بدقسمت یہ ہے کہ جو مین اسٹریم پاکستان ہے وہ اس پورے عمل سے بالکل غافل ہے۔ تو یہ تو یا دو چیزیں ہیں، یا تو ڈیلیبریٹلی وہ سپیس دی جا رہی ہے کہ بھئی یہ علاقہ کسی اور کے حوالے کر دیا جائے، اور یا مثال پر وہ میٹر جو کہ وہ بھی ایک حقیقت ہے کہ بھئی وہ میٹر نہیں کرتا، جو بھی وہ وہاں پہ مین اسٹریم پاکستان کے صحت پہ کوئی اثر نہیں پڑتا، لیکن یہ چیز دیکھیں نا پھر رکتی نہیں ہے۔ انیشیلی یہاں پر افغانستان میں جو کچھ ہو رہا تھا یہاں پر لوگوں کے یہ خیال تھا کہ بھئی یہ، لیکن پھر وہ جب وہاں پہ آئے گی تو پھر وہ نہ پھر صرف پختونخوا، یہ پر پورے ملک میں یہ چیز پھر پہلے ہی جو جنگ ہوئے ہیں یہاں پر، جو آپریشنز ہوئے ہیں، ان آپریشنز کا نتائج ہم نے دیکھے ہوئے ہیں کہ وہاں پر صرف بازار مسمار ہوئے، اور میران شاہ بازار کے جو متاثرین تھے، میں یہ بات صرف اس لیے کرنا، ادروائز میں بجٹ پہ تقریر نہیں کرنا چاہتا تھا، کیونکہ وہ ان لوگوں کے مطالبات ہیں جو میران شاہ بازار کے متاثرین ہیں، وہ بیچارے بھی ابھی تک ان کا کمپنسیشن ان کو نہیں ملی۔ پچھلے دنوں ہماری اسٹیئرنگ کمیٹی کے یہاں پر میٹنگ ہوئی حسن اقبال صاحب کے سربراہی میں، تو کچھ رقم تو اس میں انہوں نے وہ مختص ہو گئی، لیکن وہ جو باقی بقایا جات ہے اس پر بھی تفصیلی اس پہ بھی اس کا بندوبست بھی اس پہ بھی تفصیلی اس پہ تھوڑی نظر ثانی کی ضرورت ہے، اور وہ اس کی لوکیشن بھی ہونی چاہیے، کیونکہ 4 سال سے ایک آن گوئنگ پروجیکٹ ہے، تو جتنی بھی بقایا جات ہے میران شاہ بازار کے، اور اس کے بعد اور بھی مختلف جو کمرشل لاسز ہے نارتھ وزیرستان کی میریلی میں، دتا خیل میں، اور مختلف جگہوں پہ، تو دیگان اور غلام خان مختلف جگہوں پہ، اس پہ بھی اس کی بھی اسیسمنٹ ہونی چاہیے۔ اور ایک آدھ چیز، یہ جو ٹیکس ایگزمپشن ہے، ہم نے پرائم منسٹر صاحب سے بات تو کی ہے کہ یہ جو جس مقصد کے لیے یہ ٹیکس ایگزمپشن دی گئی تھی ہمارے ایکس پاٹا اور پاٹا کو، کہ بھئی تھوڑی یہاں پر انڈسٹری لگے، اور یہ ایٹ پار ہے دوسرے ملک کے دوسرے علاقوں کے برابر ہے، وہ اس سے وہ فائدہ اٹھایا نہیں گیا، کیونکہ ابھی تک وہاں پر لینڈ ڈسپیوٹس وغیرہ XYZ یہ چیزیں ہیں، اور لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ایسی ہے کہ وہاں پر کوئی انویسٹمنٹ کرتا نہیں ہے، تو پھر وہ ٹیکس ایگزمپشن کا جس مقصد کے لیے دیا ابھی تک تو وہ فائدہ لوگوں نے اٹھایا نہیں ہے۔ تو یہ جو ہے اس سال پورا ہو رہا ہے، تو اس میں بھی ٹیکس ایگزمپشن دینی چاہیے، وہ اس کو ایٹ لیسٹ 10 سال تک تو مزید بڑھانا چاہیے۔ اس پہ ہم نے امینڈمنٹ بھی جمع کرا دی ہے، اور ساتھ ہی ساتھ یہ جو سی پیک روٹ ہے یہاں پر غلام خان بارڈر جو ہے، وہ ایک سب سے جو شارٹیسٹ روٹ ہے ہمارے پورٹ سے سینٹرل ایشیا تک، تو وہ ہم مشکور ہیں کہ اس دفعہ اس کی فیزیبلٹی اسٹڈی کے لیے تو کچھ رقم مختص کر دی گئی ہے، لیکن امید ہے کہ آنے والے دنوں میں وہ اس کو باقاعدہ سی پیک کا حصہ بنایا جائے گا، اور اس کو عملی جامہ پہنایا جائے گا۔